26वीं आईनी तरमीम हुई, ये क्या हुआ कि इंसदाद दहशत गर्दी का कि दोबारा उन्होंने तरमीम कर दी? आपका सवाल बड़ा वैलिड किस्म का सवाल है। ये तो हुक्मरानों का फ़र्ज़ होता है, सबसे पहले आइन की हिफाजत की ज़िम्मेदारी हुक्मरान पे होती है जी। और कोई ऐसा नहीं हुआ कि 26वीं आइनी तरमीम उन्होंने जबरन मनवाई या हमने जबरन मनवाई। 1 महीना मुज़ाकरात हुए और उनकी तरफ से जो ड्राफ्ट दिया गया था वो 56 क्लाज़ेस पर मुश्तमिल था। मुज़ाकरात के नतीजे में वो 22 क्लाज़ेस पे आ गया। तो सब चीज़ों से वो ख़ुद विड्रा होते रहे और उनको वापस लेने पर आमादा होते रहे। फिर बाद में जब उनका ड्राफ्ट मुकम्मल हो गया और पेश करने पे की नौबत आई तो हमने फिर 5 क्लासेस की उसमें अमेंडमेंट डलवाई। फिर 27 क्लासेस का वो ड्राफ्ट बन गया और वो पास हो गया। तो पहले सेनेट से पास हुआ, फिर उसके बाद कौमी असम्बली से पास हुआ। अब कुछ चीज़ों की होती हैं अखलाक़ी पहलू भी होती हैं। कुछ ये कि मौका महल के लिहाज से हर चीज़ का अपना एक तासुर होता है। जब हमने आइन के आर्टिकल 8 जिसका बुनियादी इंसानी हुकूक से ताल्लुक़ है उसको सिरे से एजेंडे से निकाल दिया और पूरे ड्राफ्ट से उसको विड्रॉ कराया, तो उसके बाद फिर ये कानून लाना कि फ़ौज को इख्तियार होगा कि वो शक की बुनियाद पर किसी को भी हिरासत में ले सकेगा, 90 दिन तक उनको अपनी हिरासत में रख सकेगा, उस पर मज़ीद इजाफे के लिए भी गुंजाइश रख दी गई है। तो क्या उनको ये शऊर नहीं है कि उन्होंने ख़ुद आइन के आर्टिकल 8 जो उन्होंने ड्राफ्ट से विड्रा किया ये दोबारा उसकी बहाली है, यानी इंसानी हुकूक की नफ़ी है। और मुझे हैरत इस बात पर है कि ये लोग कैसे अवाम के नुमाइंदे हैं। फिर तो हमारा दावा सही है ना कि वो एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं और अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। और जिस इलेक्शन के नताइज पर हमारी राय है उनका किरदार भी उसी पे शहादत दे रहा है। और वो लोग जो हैं तो अवाम के इंसानी हुकूक की परवाह नहीं कर रहे, बस सिर्फ एक ताकतवर को मज़ीद ताकतवर बनाना और मुल्क के निज़ाम पर उनकी गिरफ्त को मजबूत करना। सो मुल्क में अगर जमहूरियत कमज़ोर है तो यही मिसालें माजी में रही हैं कि सियासतदानों ने कंप्रोमाइज़ किया है। तो असम्बलियाँ बनाई जाती हैं, मैनेज की जाती हैं, इलेक्शन के नताइज मैनेज किए जाते हैं, जिसके नतीजे में फिर ऐसे लोगों को हुकूमत हवाले कर दी जाती है कि फिर ये खिदमत उनसे लेनी पड़ती हैं जी। अगर एस्टेब्लिशमेंट किसी को ऐवान सदर अता करेगा, अगर एस्टेब्लिशमेंट किसी को एक सूबे की हुकूमत और असम्बली अता करेगी, अगर एस्टेब्लिशमेंट किसी को मुल्क को प्राइम मिनिस्टर बनाएगा, तो फिर उन्होंने ये खिदमत ही के लिए इस तरह चुनते हैं ना। तो वो खिदमत उनसे ली गई हैं और मेरे ख्याल में ये आवाम की तौहीन है, ये आइन की तौहीन है, ये जमहूरियत की तौहीन है, ये पार्लियामेंट की तौहीन है। और किसी लिहाज से भी उन्होंने इसका लिहाज नहीं रखा। तो इस पर इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब मैं वापस जाऊँगा तो इंशाअल्लाह इस पर दोबारा बात करेंगे हम, और बड़े दलेर के साथ बात करेंगे। और इस तरह मनमानी तो मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है कि जमहूरियत में आप जमहूरियत को बिल्कुल ज़मीन बोस कर दें और ताकतवर क़ुव्वतों को गैर जमहूरी किस्म के इख्तियारात आप उनके हवाले कर दें। बाकी ये है कि अब यही चीज़ें होती हैं कि तासुर ये होता है कि जैसे हम कोई फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं या ताकतवर फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। मैं एक महफूज पाकिस्तान के लिए एक मज़बूत फ़ौज का कायल हूँ, लेकिन फ़ौज के अपने दायरे होते हैं। फ़ौज के 2010 के बाद से जो हम उनके इख्तियारात पे इख्तियारात दिए चले जा रहे हैं, वो दहशतगर्दी का ख़ात्मा है। और दहशतगर्दी के ख़ात्मे में आज आप देखें कि मुसल्लह लोग जो हैं उन्होंने 2 सूबों पे कब्ज़ा किया हुआ है और ये कहाँ खड़े हैं। अच्छा मौलाना साहब, कोई नई तरमीम आने का अभी चांस है इन तरमीम के बाद? बज़ाहिर तो नहीं है। ठीक है। अच्छा, ये जो मुसल्लह फ़ौज के जो तीनों चीफ़ थे उनकी जो 5 साल मुद्दत मुलाज़मत की गई है,
تو کیا آپ کو اس ترمیم سے پہلے اعتماد میں لیا گیا تھا؟ کیا آپ اس کے حق میں تھے یا کیا؟ اس پہ کیا کہیں گے؟ حضرت صرف یہ نہیں کہ انہوں نے کسی کو اعتماد میں لیا، حکمران جماعت کے اراکین کی پرائیویٹ ممبر کے طور پر جو انہوں نے وہاں پر اسمبلی میں بل آلریڈی پیش کیے ہوئے ہیں، دونوں ایوانوں میں ابھی تک پینڈنگ ہیں۔ اپنے ہی یعنی حکمران جماعت کے اراکین کی پیش کی ہوئے بل جو پرائیویٹ بل ہیں، ان پر تو قانون سازی ابھی تک نہیں ہوئی، وہ آج بھی پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، اور حکومت جو ہے اس کے اوپر بل لائی، اور کوئی ایجنڈے پہ نہیں تھا، کسی کو خبر نہیں تھی کہ آج بس یہ تھا کہ بل لائے جا رہے ہیں، کیا لائے جا رہے ہیں کچھ پتہ نہیں تھا، وہ بھی اسی روز، اس سے پہلے کوئی خبر نہیں تھی۔ تو بغیر ایجنڈے کے اراکین کو بھی پتہ نہیں، میرے خیال میں تو پرائم منسٹر کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ آج کیا پاس ہو رہا ہے، بس لا کر پاس کر دی گئی، اور خوش ہیں کہ ہم نے اسمبلی سے بڑے اچھے بل پاس کر دیے۔ انہوں نے آئین کی توہین کی ہے، انہوں نے بالکل پارلیمنٹ کی توہین کی ہے، انہوں نے جمہوریت کی توہین کی ہے، اور کم از کم پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کو تو جمہوریت کی بات کرنے کا اب کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ تو کیا یہ حکومت 5 سال پورے کر جائے گی؟ ان کو ایک دن بھی پورا کرنے کا حق نہیں ہے جی، جو 5 دن کے لیے لائی ہے تو 5 سال بھی پوری کرا سکتی ہے۔ تو بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے ابھی بڑی خبریں چل رہی ہیں کہ ان کی ڈیل ہو چکی ہے، تو کیا اس بات میں کوئی صداقت ہے کہ ان کی ڈیل ہوئی میں ہے؟ ایسی بات پہ تبصرہ اس لیے نہیں کر سکتا کہ جب تک میرے پاس کوئی چیز براہ راست نہیں آئے گی تو میں ذمہ دار آدمی ہوں، میں اس طرح سنی بات پر تبصرہ نہیں کر سکتا۔ آخری فیڈ بیک دے دیں کہ کیا سمجھتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کب تک باہر آ جائیں گے؟ دیکھیے، اس وقت تک تو کوئی ایسی بظاہر صورتحال نہیں ہے، لیکن ملک کی سیاست ہے، اس میں حالات بدل بھی سکتے ہیں اور ایک لخت بھی بدل سکتے ہیں، تو اس پر بھی کوئی زیادہ واضح بات نہیں کی جا سکتی۔ تو جو مظاہرہ انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے مظاہرے کا پی ٹی آئی کی طرف سے، آپ کیا اس کی حمایت کریں گے یا کس طرح اس کو دیکھ رہے ہیں؟ چونکہ آپ ان کے ساتھ ہم تو سمجھتے ہیں کہ مظاہرے، جلسے، جلوس کا ان کو حق ہے، جمہوری حق ہے، اگر وہ کرتے ہیں تو انہیں کرنے دیے جائیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ مولانا صاحب، ایک یہ بات ہے، ایک تو سیاسی کلچر جو بن چکا ہے، گالی گلوچ آپ نے تقریر میں بھی ذکر کیا، ہم کس نیچ پر چلے گئے ہیں، اب یہ کیسے ختم ہوگا؟ دوسری یہ بات ہے کہ اس ساری لڑائی میں مسئلہ کشمیر، آپ کشمیر کمیٹی کے ممبر بھی رہے ہیں، وہ بھی پس پش چلا گیا، کیا کہتے ہیں اس والے سے؟ دیکھیے، اب تو کشمیریوں نے خود ہی کچھ کرنا ہے۔ جس طرح مقبوضہ کشمیر میں ابھی تازہ الیکشن ہوئے، اور جو مودی کا ایجنڈا تھا اس کو جس طرح وہاں کے عوام نے، کشمیریوں نے مسترد کیا ہے، میرے خیال میں یہ تاریخ کا بڑا انوکھا واقعہ ہے، اور بڑی خودداری کا مظاہرہ کیا ہے ان لوگوں نے، ہرچند کہ ہم وہاں کے الیکشن تسلیم نہیں کرتے، لیکن اس کے باوجود عوام کی ایک رائے تو وہاں آئی، اور جو ان کا منصوبہ تھا کہ ڈیموگرافی ہی چینج کر دی جائے، اس تمام تر انتظامات اور اہتمامات کے باوجود وہاں کے عوام نے اس پالیسی کا ساتھ نہیں دیا ہے، اور پھر جو موجودہ اسمبلی ہے اس میں اگر آرٹیکل 370 دوبارہ اس کا سٹیٹس بحال ہوتا ہے کشمیر کا، تو یہ بھی ایک بڑی مثبت ڈیولپمنٹ ہوگی، جو ماضی میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک غلط قسم کی چیز ڈیولپ ہو گئی تھی۔ تو اس تناظر میں ہندوستان میں ایک اچھا شعور آیا ہے، وہاں کی حکومت بھی اب وہ خرمستی نہیں کر سکتی کہ جو گزشتہ 5 سال میں وہ کرتے رہے ہیں، اور ان کو بھی خاص حدود کے اندر رہ کر ہی ہندوستان کو چلانا ہوگا، وہاں کے مسلمانوں کو انہوں نے مطمئن رکھنا ہوگا، وہاں کشمیریوں کو انہوں نے مطمئن رکھنا ہوگا، اور اس کمیونٹی کے اطمینان کے بغیر ہندوستان جو ہے وہ نہیں چلایا جا سکتا۔ اچھا، جب بشرا بی بی جب ان کی ضمانت ہوئی، خان صاحب کی جو بہنیں تھیں ان کی ضمانت ہوئی، تو یہ بات سامنے آئی کہ اس حوالے سے آپ نے بھی کوئی کردار ادا کیا اور پی ٹی آئی کو ریلیف ملا ہے، تو کیا کہیں گے اس پہ؟ کوئی تبصرہ کریں گے؟ اس میں میرا کوئی رول نہیں ہے، یہ معاملات نہ میرے سے متعلق ہیں، اور میں خواہ جس سے میرا کوئی سروکار نہ ہو اس میں مداخلت کرتا رہا ہوں۔ البتہ یہ ہوا کہ جو 26ویں امینڈمنٹ تھی، اس میں بہت سی چیزیں جو ہم نے نکالی ہیں، اس کا ضرور اپوزیشن کو موجودہ حالات میں ریلیف ضرور ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ایک انسانی حق ہے، اور ہر کل کوئی اور اپوزیشن میں ہوگا اس کو بھی فائدہ ملے گا، پھر کوئی اور ہوگا تو اس کو بھی، تو اصول کی بات ہے، آئین سب کا ہوتا ہے، مشترکہ ہوتا ہے، اور ایک میثاق ملی ہے جس پر ہم سب نے مل کر چلنا ہوتا ہے، تو اس کو ہمیں متنازع نہیں بنانا چاہیے۔ اس دورے کے دوران آپ کی میاں صاحب سے کوئی ملاقات متوقع ہے ابھی یو کے میں؟ نہیں، میں نجی سفر پہ ہوں، آپ لوگوں سے پہلے ملاقات ہے میری، کوئی اس شیڈول میں نہیں ہے ایسی بات۔ اچھا مولانا صاحب، اگر ہوتی ہے کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے۔ 77 سال ہو گئے اسلام کے نام پر بنا، لیکن ہم نے اللہ تعالیٰ سے جنگ کی ہوئی ہے۔ جو 26ویں امینڈمنٹ آپ نے کروائی ہے،
सूदी निज़ाम के खात्मे के लिए आपने किरदार अदा किया, कितना टाइम लगेगा कि ये सब खत्म हो जाएगा? देखिए, कोर्ट ने, शरीयत कोर्ट ने जो फैसला दिया था उसमें उन्होंने 31 दिसंबर 2027 तक तमाम बैंकों को, तमाम महकमों को, तमाम मालियाती इदारों को ये हिदायत दी थी कि 31 दिसंबर 2027 तक अपने इदारों के अंदर का तमाम मालियाती निज़ाम उस सूद के अलाइड से पाक करें। तो उन्होंने डेडलाइन दे दी थी और हमने आइन में कह दिया है कि 1 जनवरी 2028 से रिबा ख़त्म हो जाएगा जी। अच्छा, चले अब इसको चले, मौलाना साहब ने बाहर भी जाना है, तो मौलाना साहब सियासत, पाकिस्तान की सियासत की जो सूरत हाल है आने वाले दिनों में, ये इस सूरत हाल को कहाँ पे देख रहे हैं? मुल्क के हालात जो इस वक्त हैं या बाकी चीज़ें हैं, कहाँ पे देख रहे हैं उन सबको? देखिए, हम तो आवाम में जाने के लोग हैं। हमने इन गुज़श्ता 9-10 महीनों में मिलियन मार्च किए हैं, बहुत बड़ी अवामी तायीद के साथ किए हैं, भरपूर तौर पर किए हैं। और अभी भी इंशाअल्लाह इसी नवंबर के आखिर में हमारा सक्कर में बड़ा तारीख़ी जलसा होगा, बाबुल इस्लाम कॉन्फ्रेंस होगी। फिर 8 दिसंबर को पेशावर में एक बहुत बड़ा जलसा जमीयत उलमा इस्लाम करने जा रही है जी। तो इंशाअल्लाह वो आप देखेंगे, मिलियन मार्च तो एक नाम रह जाएगा, फिर बहुत बड़े जलसे होंगे इंशाअल्लाह। चलिए, बहुत शुक्रिया, थैंक यू।